बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अजमल जामी एक बार फिर से आपसे मुखातिब है। दुनिया यूट्यूब के साथ एक तवील गैर हाज़िरी के बाद बिलाखिर अब आज आपसे मुखातिब होने का मौका मिला है और ये मेरी ज़ाती राय और मालूमात पर मबनी ये नशिस्त होगी व्लॉग की सूरत में आपसे, जिसका इदारे से या किसी और से मुत्तफ़िक होना हरगिज़ ज़रूरी नहीं है। सदर मुमलिकत के इंटरव्यूज़ इन दिनों ज़ेर बहस हैं। सदर मुमलिकत ने वो बातें क्यों की, ऐसी बातें वो क्यों कर रहे हैं, और फिर सिलसिले मुलाकातों के ना तोड़िएगा। मुलाकातों की गूंज है, मुलाकातों के चर्चे हैं। आपने इस बारे में कई क़यास राइयाँ सुनी होंगी, कितनी मुलाकातें हुई, किससे हुई। आज हम आपको हकीकत बताएंगे कि मुलाकातों के ये सिलसिले कब तक जारी रहे और कितनी मुलाकातें हुई, उन मुलाकातों में कौन कौन मौजूद था, और सबसे अहम बात ये कि मुलाकातें किस नुक्ते पर ख़त्म हुई, और फिर क्या और मुलाकात भी हो सकती है या मुलाकातों के सिलसिले टूट चुके हैं। इन अहम मालूमात पे आज आपसे बात होगी और आखिर में जाते जाते अहम खबर भी कि आगे नवंबर में क्या होने जा रहा है। तो सबसे पहले सदर मुमलिकत से बात करते हैं। मोहतरमा आसमा शिराजी साहिबा से उन्होंने इंटरव्यूज़ का ये सिलसिला शुरू किया, फिर वसीम बदामी साहब से भी वो मुखातिब हुए, फिर ईवान सदर ने वजाहतें भी दी। सबसे पहली बात तो ये समझिए, सदर एक ज़ीरक शख्सियत आरिफ अलवी साहब जब से ईवान सदर बिलखुसूस गए हैं तो काफ़ी ठहराव उनके यहाँ है, मुदल्लल गुफ्तगू करते हैं, किताबें बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं, और जो ओहदा है उनका उसके मुताबिक उन्होंने कोशिश की कि वो किरदार वो अदा करें। आपने सुन रखा होगा कि जुलाई में ग़ालिबन बैकग्राउंड में कुछ मुलाकातों का अहतमाम किया गया, जिसमें जनरल सान का नाम लिया जाता है, कुछ मारूफ बिजनेसमैन का नाम लिया जाता है, लेकिन वो जो बैकग्राउंड सिलसिला था वो कारगर साबित नहीं हो सका। यानी जो बैकडोर रवाबित थे वो मुलाकातों पे उनका अंजाम नहीं हो सका। तो उसके बाद फिर एक सरकारी इशाइया था कई हफ्ते पहले, उसमें बड़े साहब भी मौजूद थे और सदर मुमलिकत भी मौजूद थे। तो इशाइये के बाद फिर उनकी मुलाकात हुई 1 on 1। तो जो पहली मुलाकात हुई उसमें सदर मुमलिकत थे और बड़े साहब मौजूद थे, और उस मुलाकात के बाद फिर राह हमवार हुई दूसरी मुलाकात की। तो कहना मैं आपसे ये चाह रहा हूँ मालूमात की बुनियाद पर कि अब तक जो मुलाकातों के सिलसिले हैं उसकी कड़ी में 2 मुलाकातें हुई। पहली मुलाकात में सदर मुमलिकत और बड़े साहब मौजूद थे, तीसरा कोई शख्स उसमें मौजूद नहीं था। और फिर दूसरी मुलाकात उसके कुछ रोज़ बाद हुई जिसमें सदर मुमलिकत भी मौजूद थे, जिसमें इमरान खान साहब कप्तान भी मौजूद थे, और जिसमें चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ और DGI के मौजूद होने की इत्तला है। इसकी तरदीद कोई नहीं कर रहा, और ये मैं मुसद्दिक़ा बता रहा हूँ अपनी मालूमात की बुनियाद पर कि ये 4 अफराद पर मुश्तमिल दूसरा राउंड था मुलाकात का, जो कि हुई ईवान सदर में। इस मुलाकात में गिले शिकवे भी किए गए, दिल का हाल भी बयान किया गया, मुल्की सूरत हाल पर अपना अपना पर्सपेक्टिव भी पेश किया गया। लेकिन जो सबसे अहम नुक्ता है और दिलचस्प नुक्ता वो ये है कि मुलाकात नतीजा खेज़ साबित नहीं हुई, क्योंकि फ़रीक़ैन जो हैं वो अपनी अपनी जो मिशन स्टेटमेंट थी वो एक दूसरे को समझाते रहे, और यही वजह बनी कि फिर बात आगे नहीं बढ़ सकी। क्योंकि जहाँ खान साहब ने मुल्की मईशत और रजीम चेंज और मौजूदा हुकूमत का रोना रोया, वहीं उन्होंने जो उनकी अपने मामलात हैं जो मीडिया में जिस तरह ज़ेर बहस आए, उनके अहल खाना के, उनके अजीज़ व अकारिब के और कुछ ख़वातीन का ज़िक्र हुआ, उसका उन्होंने हवाला दिया, और साथ दबे लफ्ज़ों में ये भी कह दिया कि देखें ना, मेरे साथ तो ये हुआ, अब मुझसे मंसूब कुछ नामों को यूँ उछाला गया, तो तब क्या होगा जब मैं किसी तोते मियाँ की बात करूँगा। ये भी उन्होंने एक वार्निंग के से अंदाज़ में या एक दबे लफ्ज़ों में अपना अगला प्लान ऑफ एक्शन भी दिया कि जो मेरे साथ होना था वो तो हो गया, लेकिन अभी तक तो मैं रुका हुआ हूँ कि फ़लाँ नाम न लूँ, फ़लाँ नाम न लूँ, तो एहतियात कीजिए ऐसा ना हो। तो कहने का मकसद ये है कि फ़रीक़ैन मिशन स्टेटमेंट्स पर ही कायल रहे। बाकी जो फ़रीक़ थे वहाँ मौजूद इमरान खान साहब के अलावा, वो इस बात पे कायल करते रहे कि जी सिस्टम का हिस्सा बने, मईशत इस वक्त मुश्किलात का शिकार है, सैलाब ज़दा मुल्क हुआ पड़ा है, तो फ़िलहाल फ़ौरी इलेक्शन जो है मुमकिन नहीं है, तो कुछ अर्सा इंतज़ार किया जाए ताकि किसी जगह पे हम खड़े हो जाएं और फिर मिल बैठ के राह निकाली जा सकती है इलेक्शंस की। लेकिन खान साहब मज़ीद रहे कि जल्दी इलेक्शन ही उसका हाल है। और आपको याद होगा खान साहब ने ये तजवीज़ कामरान खान साहब के प्रोग्राम में भी दी थी कि अगर मज़ीद 6 माह एक्सटेंशन मिल जाए और फिर मार्च तक इंतखाब हो जाएँ तो बात बन सकती है। उसमें बड़ी हिकमत थी खान साहब की, और वो तजवीज़ जो है उसका इजहार मुलाकातों में भी किसी हद तक किया गया। उसमें हिकमत ये थी कि मार्च में अगर इंतखाब होते हैं
تو ڈیفینیٹلی اس کا فائدہ خان صاحب کو ہوگا. جب وہ وزیر اعظم بنتے ہیں تو پھر وہ آ کے اپنی مرضی کی تعیناتی کر سکتے ہیں, کیونکہ جو مرضی کی تعیناتی وہ کرنا چاہتے ہیں ان کی ریٹائرمنٹ کی جو میعاد ہے وہ اپریل مئی کے آس پاس پڑتی ہے. تو مارچ میں اگر انتخاب ہوتا تو خان صاحب کے پاس موقع ہوتا کہ وہ اپنی مرضی کا چیف منتخب کر سکیں یا اسے تعینات کر سکیں. اسی لیے مارچ ایک بڑا کلیدی ہنسا یا نقطہ تھا ان کی اس پیشکش میں یا اس تجویز میں. بہرحال اب وہ قبول نہیں ہوا. امید تھی خان صاحب اور ان سے جڑے حلقوں کو کہ شاید اس تجویز پر عمل درآمد ہو جائے, اسے مان لیا جائے. تو ابھی تک کی جو تازہ خبریں مصدقہ اس کے مطابق تو اس اطلاع پر, اس تجویز پر بالکل اتفاق رائے نہیں ہو سکا. یہی وجہ ہے کہ رخصتی اپنی مقررہ مدت پر ہو رہی ہے. توسیع کا کھاتہ چیپٹر کلوز ہو چکا ہے. اب نئے صاحب آئیں گے اور نئی پالیسیاں آئیں گی اور پھر ہی دیکھیں گے کہ معاملہ کہاں جاتا ہے. تو یہ تو رہا حال ان ملاقاتوں کا. اب اس کے بعد 2 ملاقاتوں کے بعد تیسری ملاقات ابھی تک نہیں ہوئی. کوشش یہ ہے صدر مملکت کی جنہوں نے انیشیٹو لیا کہ وہ نومبر کے آخر سے پہلے ایک اور ملاقات کا اہتمام کہیں سے کر سکیں, لیکن جو حالات و واقعات اور ہوائیں بتاتی ہیں فی الحال اس میں کامیابی نہیں ہو پا رہی. اب آ جاتے ہیں صدر مملکت ایسا کیوں کر رہے ہیں اور وہ ایسی باتیں گفتگو کیوں کر رہے ہیں, چاہے وہ سائفر کے معاملے پہ ہو, اسمبلی سے عمران خان صاحب کے استعفوں کا بیان ہو, ان کی فرسٹریشن کا بیان ہو کہ وہ فرسٹریٹ ہو کے اسمبلی سے نکلے, جس کی انہوں نے وضاحت بھی کی دل برداشتہ ہوئے تھے, جو مرضی کہہ لیں. اور سائفر کے اوپر انہوں نے کہا کہ سازش نہیں ہے لیکن شک و شبہ تھا, اس لیے انہوں نے سپریم کورٹ بھیجا. دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ صدر مملکت عارف الوی صاحب کو اپنی سیٹ کا خدشہ ہے, کیونکہ امپیچمنٹ تو ان کی ہو نہیں سکتی. جو حالات اس وقت ایوان کے ہیں ان کی سیٹ کو خطرہ نہیں ہے. کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ ان کی سیٹ کو خطرہ ہے لہٰذا وہ ایسے بیانات دے رہے ہیں بیلنس کرنے کے لیے اور اپنا وقار بلند کرنے. ایسا ہرگز نہیں ہے, انہیں سیٹ کی کوئی فکر نہیں ہے. وہ اصل میں یہ کردار اس لیے ادا کر رہے ہیں کہ وہ اپنی چیئر کو اور اپنے منصب کو اور اپنی جو وابستگی ہے سیاسی جماعت سے اس کا استعمال کرتے ہوئے ایک راہ ہموار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اعتماد حاصل کر رہے ہیں. یہ آپ کو میں جملہ عرض کرنا چاہ رہا تھا. اعتماد حاصل کرنا چاہ رہے ہیں ان سٹیٹسمنٹس کے ذریعے, بڑے ویل پلانڈ قسم کے کیلکولیٹڈ سے بیان دے کر وہ اعتماد حاصل کرنا چاہ رہے ہیں. کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے ہاں جب پہلے دھرنا دیا تب بھی آپ کو یاد ہوگا پرویز خٹک صاحب, اسد عمر صاحب بھی کچھ بیک ڈراپ ڈائلاگ میں انگیج ہوئے لیکن وہ فروٹفل نہیں ہو سکے تھے. وجہ وہی ہے ان کی ان سب کی جو جذباتیت کا ایلیمنٹ ہے یا انگیجمنٹ کو پرولونگ نہ کرنے کا ایلیمنٹ ہے کہ فوراً کو مسئلہ ٹیبل پہ طے ہو جائے. یہ معاملہ البتہ صدر مملکت کے یہاں درپیش نہیں ہے. تو وہ اعتماد حاصل کرنا چاہ رہے ہیں اداروں کا, فریقین کا, سسٹم کا, کہ دیکھیے میرے ہوتے ہوئے میں بیلنسڈ بات کر رہا ہوں تو پھر آپ مجھ پہ تکیہ کریں, مجھ پہ اعتماد کریں اور معاملہ کسی طرح سے آگے بڑھ سکے. تو یہ اعتماد کی کوششیں ہیں جس وجہ سے وہ ایسے بیانات دے رہے ہیں جو آپ سن بھی رہے ہیں, تاکہ فریق اول بھی فریق ثانی بھی ان سے سہمت ہو, ان کو داد دے, ان کے کردار کو, ان کے شخصیت کو, ان کا قائل ہو اور کسی طرح سے بات ٹیبل پہ آئے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صدر مملکت ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے پی ٹی آئی سے ہیں, وہ اپنی جد و جہد اور خان صاحب کے ساتھ کا عہد بھی نبھاتے ہیں. تو وہ جو لہر ہے ان کے اندر, اس لہر میں سنجیدگی آئی, میچورٹی آئی, تو ویل پلانڈ ویل کیلکولیٹڈ انہوں نے اسٹیٹمنٹس یہ دینا شروع کی اور مقصد اس کا صرف وہ اعتماد حاصل کرنا ہے تاکہ وہ سلسلے ملاقاتوں کے جو 2 کے بعد ختم ہو چکے تھے اس کی تیسری کڑی کا آغاز کیا جا سکے. کیونکہ خان صاحب بضد ہیں کہ الیکشن کی تاریخ ہمیں فوری طور پر دی جائے, بصورت دیگر کام نہیں ہوگا. اب رہ جاتی ہے بات اس اہم تعیناتی کی جو نومبر میں ہونے والی ہے. اس تعیناتی میں صرف یہی عرض کر سکتے ہیں آپ سے بیسڈ اپان انفارمیشن کہ جو نام پاکستان مسلم لیگ نون کے حلقوں میں ہے سر فہرست جو نام ہے, اگر میں یہ کہوں کہ وہ بلف ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا, کیونکہ ایسا کرنا شاید مشکل بلکہ ناممکن ہو. اور جو نام پاکستان پیپلز پارٹی کے حلقوں میں ہے وہ نام بھی شاید سند قبولیت حاصل نہ کر سکے. اور جو نام خان صاحب کے ہاں ہے اس کے بارے میں حقیقت تو آپ کو پتہ ہے. تو گویا یہ 3 نام تو آپ کیجئے مائنس, باقی رہ جاتے ہیں 3 جس کا ذکر میں نے اپنے کل ٹویٹ میں بھی کیا تھا اور کہا تھا کہ کیا عرض کی تھی آپ سے کہ سحر طاری ہوگا یا چراغ کی لو تیز ہوگی, نقطہ جلد اظہر من شمس ہونے کو ہے. اسی میں آپ کے لیے خبر ہے, کیونکہ باقی 3 ناموں کے حوالے سے میں نے آپ سے عرض کر دی کہ ان کی
फ़िलहाल सूरत हाल आब व हवा सितारे उनके हक़ में जाते दिखाई नहीं देते, दिखाया कुछ और जाता है और किया कुछ और जाता है। तो कोशिश ये होगी कि नवंबर के एंड से पहले मुलाकात की एक और कड़ी तय पाए, वरना फिर जब नए साहब आएँ तो उनके साथ रब्त उस्तवार किया जाए। यही वजह है कि सदर मुमलिकत ऐसे बयानात वेल कैलकुलेटेड अंदाज में दे रहे हैं और देंगे भी, और फिर वजाहतें भी हस्ब मामूल वो पेश करते रहेंगे। तो आज की इस कड़ी में आपके लिए इतना ही। इंशाल्लाह आपसे जल्द मुलाकात होगी नई मालूमात और नए तज्ज़िये के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।